तफ़हीम कुरान सैयद अबुल आला मौदूदी सूरह आले इमरान आयात 1 ता 6। आऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अलिफ लाम मीम। तर्जुमा अलिफ लाम मीम। अल्लाहु ला इलाहा इल्ला हुवल हय्युल क़य्यूम। तर्जुमा अल्लाह वो ज़िंदा व जावेद हस्ती है जो निज़ाम कायनात को संभाले हुए है, हकीकत में उसके सिवा कोई खुदा नहीं। तफसीर तशरीह के लिए मुलाहिज़ा हो सूरह बकरा हाशिया 278। नज़्ज़ला अलैकल किताब बिलहक़ मुसद्दिक़न लिमा बैन यदैहि व अंज़लत तौरात वल इंजील। तर्जुमा उसने तुम पर यह किताब नाजिल की जो हक लेकर आई है और उन किताबों की तस्दीक कर रही है जो पहले से आई हुई थीं। इससे पहले वो इंसानों की हिदायत के लिए तौरात और इंजील नाजिल कर चुका है। तफसीर आमतौर पर लोग तौरात से मुराद बाइबल के पुराने अहदनामे की इब्तिदाई 5 किताबें और इंजील से मुराद नए अहदनामे की 4 मशहूर इंजीलें ले लेते हैं। इस वजह से ये उलझन पेश आती है कि क्या फिल वाक़ई ये किताबें कलाम इलाही हैं और क्या वाकई कुरान उन सब बातों की तस्दीक करता है जो उनमें दर्ज है। लेकिन असल हकीकत यह है कि तौरात बाइबल की पहली 5 किताबों का नाम नहीं है, बल्कि वो उनके अंदर दर्ज है, और इंजील नए अहदनामे की अनाजील अरबा का नाम नहीं है, बल्कि वो उनके अंदर पाई जाती है। असल तौरात से मुराद वो अहकाम हैं जो हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम की बेसत से लेकर उनकी वफ़ात तक तकरीबन 40 साल के दौरान में उन पर नाजिल हुए। उनमें से 10 अहकाम तो वो थे जो अल्लाह ताला ने पत्थरों की लोहों पर कुंदा करके उन्हें दिए। बाकी मानदा अहकाम को हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ने लिखवा कर उनकी 12 नकलें बनी इसराइल के 12 कबीलों को दे दी थीं और एक नकल बनी लावी के हवाले कर दी थी ताकि वो उसकी हिफाजत करे। इसी किताब का नाम तौरात था। ये एक मुस्तकिल किताब की हैसियत से बैतुल मक़दिस की पहली तबाही के वक्त तक महफूज थी। इसकी एक कापी जो बनी लावी के हवाले की गई थी पत्थर की लोहों समेत अहद के संदूक में रख दी गई थी और बनी इसराइल इसको तौरात के नाम से जानते थे। लेकिन उससे उनकी गफलत इस हद को पहुंच चुकी थी कि यहूदिया के बादशाह यूसिया के अहद में जब हैकल सुलेमानी की मुरम्मत हुई तो इत्तेफाक से सरदार काहन यानी हैकल के सजादा नशीन और कौम के सबसे बड़े मजहबी पेशवा हिल्किय्याह को एक जगह तौरात रखी हुई मिल गई और उसने एक अजूबे की तरह इसे शाही मुंशी को दे दिया और शाही मुंशी ने उसे ले जाकर बादशाह के सामने इस तरह पेश किया जैसे एक अजीब इंकशाफ हुआ है। यही वजह है कि जब बख्त नसर ने यरूशलेम फ़तह किया और हैकल समेत शहर की ईंट से ईंट बजा दी तो बनी इसराइल ने तौरात के वो असल नुस्खे जो उनके यहाँ ताके निस्यान पर रखे हुए थे और बहुत थोड़ी तादाद में थे हमेशा के लिए गुम कर दिए। फिर जब उज़रा काहिन उज़ैर अलैहिस्सलाम के ज़माने में बनी इसराइल के बचे खुचे लोग बाबल की असीरी से वापस यरूशलेम आए और दोबारा बैतुल मक़दिस की तामीर हुई तो अज़रा ने अपनी कौम के चंद दूसरे बुज़ुर्गों की मदद से बनी इसराइल की पूरी तारीख़ मुरत्तब की जो अब बाइबल की पहली 17 किताबों पर मुश्तमिल है। इस तारीख़ के 4 बाब यानी खुरूज, अहबार, गिनती और इस्तिस्ना हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम की सीरत पर मुश्तमिल हैं और इस सीरत ही की तारीख़ नुज़ूल की तरतीब के मुताबिक तौरात की वो आयात भी हस्ब मौका दर्ज कर दी गई हैं जो अज़रा और उनके मददगार बुज़ुर्गों को दस्तयाब हो सकी थीं। बस दरअसल अब तौरात उन मुंतशिर अज्जा का नाम है जो सीरत मूसा अलैहिस्सलाम के अंदर बिखरे हुए हैं। हम उन्हें सिर्फ़ इस अलामत से पहचान सकते हैं कि इस तारीख़ी बयान के दौरान में जहाँ कहीं सीरत मूसवी का मुसन्नफ़ कहता है कि खुदा ने मूसा अलैहिस्सलाम से ये फरमाया, मूसा अलैहिस्सलाम ने कहा कि खुदावंद तुम्हारा खुदा ये कहता है, वहाँ से तौरात का एक जुज़ शुरू होता है और जहाँ फिर सीरत की तकरीर शुरू हो जाती है वहाँ वो जुज़ ख़त्म हो जाता है। बीच में जहाँ कहीं कोई चीज़ बाइबल के मुसन्निफ़ ने
تفسیر و تشریح کے طور پر بڑھا دی ہے، وہاں ایک عام آدمی کے لیے یہ تمیز کرنا سخت مشکل ہے کہ آیا یہ اصل تورات کا حصہ ہے یا شرح و تفسیر۔ تاہم جو لوگ کتب آسمانی میں بصیرت رکھتے ہیں وہ ایک حد تک صحت کے ساتھ یہ معلوم کر سکتے ہیں کہ ان اجزاء میں کہاں کہاں تفسیری و تشریحی اضافے ملحق کر دیے گئے ہیں۔ قرآن انہی منتشر اجزاء کو تورات کہتا ہے اور انہی کی تصدیق وہ کرتا ہے، اور حقیقت یہ ہے کہ ان اجزاء کو جمع کر کے جب قرآن سے ان کا مقابلہ کیا جاتا ہے تو بجز اس کے کہ بعض مقامات پر جزوی احکام میں اختلاف ہے، اصولی تعلیمات میں دونوں کتابوں کے درمیان یکسرمو فرق نہیں پایا جاتا۔ آج بھی ایک ناظر صریح طور پر محسوس کر سکتا ہے کہ یہ دونوں چشمے ایک ہی منبع سے نکلے ہوئے ہیں۔ اس طرح انجیل دراصل نام ہے ان الہامی خطبات اور اقوال کا جو مسیح علیہ السلام نے اپنی زندگی کے آخری 2.5-3 برس میں بحیثیت نبی ارشاد فرمائے۔ وہ کلمات طیبات آپ کی زندگی میں لکھے اور مرتب کیے گئے تھے یا نہیں، اس کے متعلق ہمارے پاس کوئی ذریعہ معلومات نہیں ہے۔ ممکن ہے کہ بعض لوگوں نے انہیں نوٹ کر لیا ہو اور ممکن ہے کہ سننے والے معتقدین نے ان کو زبانی یاد رکھا ہو۔ بہرحال ایک مدت کے بعد جب کی سیرت پاک پر مختلف رسالے لکھے گئے تو ان میں تاریخی بیان کے ساتھ ساتھ وہ خطبات و ارشادات بھی جگہ جگہ حسب موقع درج کر دیے گئے جو ان رسالوں کے مصنفین تک زبانی روایات اور تحریری یادداشتوں کے ذریعے سے پہنچے تھے۔ آج متی، مرقس، لوکا اور یوحنا کی جن کتابوں کو اناجیل کہا جاتا ہے، دراصل انجیل وہ نہیں ہیں، بلکہ انجیل حضرت مسیح علیہ السلام کے وہ ارشادات ہیں جو ان کے اندر درج ہیں۔ ہمارے پاس ان کو پہچاننے اور مصنفین سیرت کے اپنے کلام سے ان کو ممیز کرنے کا اس کے سوا کوئی ذریعہ نہیں ہے کہ جہاں سیرت کا مصنف کہتا ہے کہ مسیح علیہ السلام نے یہ فرمایا، لوگوں کو یہ تعلیم دی، صرف وہی مقامات اصلی انجیل کے اجزاء ہیں۔ قرآن انہی اجزاء کے مجموعے کو انجیل کہتا ہے اور انہی کی وہ تصدیق کرتا ہے۔ آج کوئی شخص ان بکھرے ہوئے اجزاء کو مرتب کر کے قرآن سے ان کا مقابلہ کر کے دیکھے تو وہ دونوں میں بہت ہی کم فرق پائے گا، اور جو تھوڑا بہت فرق محسوس ہوگا وہ بھی غیر متعصبانہ غور و تأمل کے بعد بآسانی حل کیے جا سکتے ہیں۔ من قبل ھدی للناس وانزل الفرقان، ترجمہ، اور اس نے وہ کسوٹی اتاری ہے جو حق و باطل کا فرق دکھانے والی ہے۔ ان الذین کفروا بآیات اللہ لہم عذاب شدید، ترجمہ، اب جو لوگ اللہ کے فرامین کو قبول کرنے سے انکار کریں گے ان کو یقیناً سخت سزا ملے گی۔ واللہ عزیز ذو انتقام، ترجمہ، اللہ بے پناہ طاقت کا مالک ہے اور برائی کا بدلہ دینے والا ہے۔ ان اللہ لا یخفی علیہ شیء فی الارض ولا فی السماء، ترجمہ، زمین اور آسمان کی کوئی چیز اللہ سے پوشیدہ نہیں ہے۔ تفسیر، یعنی وہ کائنات کی تمام حقیقتوں کا جاننے والا ہے، لہٰذا جو کتاب اس نے نازل کی ہو وہ سراسر حق ہی ہونی چاہیے، بلکہ خالص حق صرف اسی کتاب میں انسان کو میسر آ سکتا ہے جو اس علیم و دانا کی طرف سے نازل ہو۔ هو الذی یصورکم فی الارحام کیف یشاء، ترجمہ، وہی تو ہے جو تمہاری ماؤں کے پیٹ میں تمہاری صورتیں جیسی چاہتا ہے بناتا ہے۔ تفسیر، اس میں دو اہم حقیقتوں کی طرف اشارہ ہے۔ ایک یہ کہ تمہاری فطرت کو جیسا وہ جانتا ہے نہ کوئی دوسرا جان سکتا ہے، نہ تم خود جان سکتے ہو، لہٰذا اس کی رہنمائی پر اعتماد کیے بغیر تمہارے لیے کوئی چارہ نہیں ہے۔ دوسرے یہ کہ جس نے تمہارے استقرار حمل سے لے کر بعد کے مراحل تک ہر موقع پر تمہاری چھوٹی سے چھوٹی ضرورتوں تک کو پورا کرنے کا اہتمام کیا، کس طرح ممکن ہے کہ وہ دنیا کی زندگی میں تمہاری ہدایت و رہنمائی کا انتظام نہ کرتا، حالانکہ تم سب سے بڑھ کر اگر کسی چیز کے محتاج ہو تو وہ یہی ہے۔ لا الہ الا هو العزیز الحکیم، ترجمہ، اس زبردست حکمت والے کے سوا کوئی اور خدا نہیں ہے۔